7 नवंबर 1947 को राजौरी पर मुजाहिदीन ने कब्जा कर लिया। इसमें कई हिंदू और सिख हिलाक हुए। 9 नवंबर को जम्मू में मुस्लिम महाजरीन पर हमला किया गया, कई मुसलमानों को शहीद कर दिया। 13 नवंबर 1947 को मेजर जनरल कुलवंत सिंह ने झांगर, पुंछ, नौशहरा, मीरपुर और कोटली को 7 दिन में दोबारा हासिल करने का अज़म किया, मगर जनरल राय बिचर ने इस मंसूबे पर तनकीद की। 18 नवंबर को 50 पारा ब्रिगेड ने नौशहरा पर दोबारा कब्जा कर दिया। 16 नवंबर को गिलगित खान गुलाम मोहम्मद खान पॉलिटिकल एजेंट पहुंचे। उन्होंने वहां अबूरी हुकूमत के क़याम का ऐलान किया। 25 नवंबर 1947 योम मीरपुर क्यों मनाया जाता है? मैं हूं मकबूल आज़ाद, रियासत जम्मू कश्मीर की अनकही दास्तान लेकर। ने जब मीरपुर को डोगरा फौजियों से आजाद कराया तो इस दौरान हिंदू और सिखों की अमवात हुई। उनकी याद में मकबूजा कश्मीर में हर साल 25 नवंबर को मीरपुर डे या योम मीरपुर के तौर पर मनाया जाता है। कत्ल गारत दोनों तरफ जारी थी। 6 नवंबर को जम्मू में मुसलमानों को शहीद कर दिया गया था। मीरपुर के एक साबिक बासी बाल के गुप्ता ने नवंबर 1947 में होने वाले वाकयात के बारे में एक किताब लिखी। अपनी किताब में वो लिखते हैं, 1947 में मीरपुर शहर 2 हफ्तों से पाकिस्तान आर्मी और पठानों के घेरे में था। 25 नवंबर 1947 की सुबह को 8 बजे पाक आर्मी ने शहर का मगरबी हिसार तोड़ दिया और शहर में दाखिल होकर कत्ल गारत गरी शुरू कर दी। शहरी भागकर मशरक की तरफ कचहरी में इकट्ठे हुए कि जहां करीब ही डोगरा फौज का हेडक्वार्टर था। वहां पहुंचकर उन्हें पता चला डोगरा फौज के लेफ्टिनेंट कर्नल पूरन सिंह थापा डिप्टी कमिश्नर राव रतन सिंह को साथ लेकर झंगड़ की तरफ भाग गए हैं। सड़क चूंकि पाकिस्तान आर्मी के कब्जा में थी, इसलिए उन्होंने एक पगडंडी पर सफर शुरू किया। लोग जो फौजी हेडक्वार्टर में पहले पहुंच गए थे वो उनके पीछे चल पड़े। तकरीबन 5 मील लंबा कारवां था। बाल के गुप्ता अपनी मां और छोटे भाई के साथ कचहरी के अहाते में पहुंचे। उनकी टांग जख्मी हो चुकी थी। लंबा सफर करने के वो काबिल न थी, लिहाजा दोनों भाइयों ने उन्हें रोते हुए अलविदा किया और 3 बजे काफिला के पीछे चल पड़े। जब तक रोशनी रही जहाज ऊपर चक्कर लगाते रहे और पाकिस्तान आर्मी और पठानों पर फायरिंग करते और गोले बरसाते रहे, मगर जब अंधेरा छा गया तो वो कसगुमा से 1-2 मील जनूब में एक कुएं पर पानी पीने के लिए रुके। वहां उन पर अचानक गोलियों की बौछार शुरू हो गई। कई मारे गए, बाकी जिस तरफ मुंह आया भाग पड़े। इससे कारवां बिखर गया। उनके चाचे विश्वनाथ और मकन लाल शुमाल की तरफ भागे और 3-4 दिन जंगल में भटकने के बाद झंगड़ पहुंच गए। झंगड़ से वो बस में सवार होकर जम्मू चले गए। बाल के गुप्ता और उनके दूसरे साथी रास्ता न जानते थे, लिहाजा वो एक पहाड़ी पर चढ़े जहां पाकिस्तानी सिपाहियों और पठानों ने उन पर गोलियां बरसाईं। वो घबरा गए और अंधेरे में कसगुमा की तरफ चल पड़े, इसलिए कि उनमें से मोती राम और दीगर चंद लोग राजा अफजल को जानते थे। उनका ख्याल था कि वो उन्हें बचा लेंगे, मगर उन्होंने बच्चों को छोड़कर मोती राम समेत सबको कत्ल करा दिया। पाकिस्तानी सिपाहियों ने कारवां का पीछा किया और उन्हें घेर कर हथियार फेंकने को कहा। काफिला में जिन जिन के पास हथियार थे वो उन्होंने जमीन पर रख दिए। उनमें पिस्तौल भी थे और खंजर भी। हथियार फेंक देने के बाद वो कैदी बन गए। कैदी बनने से पहले गैरतमंद हिंदुओं और सिखों ने अपनी जवान बेटियों और बीवियों को अपने हाथों से कत्ल किया ताकि वो पठानों के हाथ न लगें। ये नज़ारा बड़ा अंधोनाक था जिसने काफिला वालों के दिल दहला दिए। 26 नवंबर की सुबह को पाकिस्तानी फौजियों ने सब काफिले वालों को, जिनकी तादाद तकरीबन 10,000 थी, हुक्म दिया कि कसगुमा से जनूब मगरब की जानिब चल पड़े। वो सारा दिन चलते रहे और शाम को अकालगढ़ गांव में पहुंचे। वो बुरी तरह थके हुए थे और भूखे प्यासे भी थे। उन्हें खुले मैदान में बिठाकर हर तरफ पहरा लगा दिया गया।
اپنی بھوک مٹانے کے لیے انہوں نے کیمپ سے نکل کر کھیتوں سے مکئی کے بھٹے اور کچھ دال کی پھلیاں توڑی اور کیمپ میں جو آگ کا الاؤ سردی مٹانے کے لیے روشن کیا گیا تھا اس پر بھونی اور بھوک مٹائی اور قریب کے کنویں سے پانی حاصل کر کے پیاس بجھائی۔ انہیں وہاں آرام کرتے ابھی تھوڑا ہی وقت گزرا تھا کہ انہیں کہا گیا جتنا روپیہ پیسہ اور سونا چاندی ان کے پاس ہے اسے ڈھیر کر دیں۔ چنانچہ 3 ڈھیر لاگ گئے جن کا وزن 1 ٹن سے کم نہ ہوا ہوگا اور کرنسی نوٹ تقریباً 2 کروڑ روپے کے تھے۔ رات کے پچھلے پہر وہاں کے لوگ بھی اسیروں کے ارد گرد جمع ہو گئے اور پاکستانی سپاہیوں نے کچھ سکھوں کو باہر نکالا اور انہیں اذیتیں دے دے کر قتل کر دیا، یہ کہتے ہوئے کہ سکھوں نے قیام پاکستان کی مخالفت کی تھی اور مشرقی پنجاب میں مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا۔ مزید مسلمانوں کے گاؤں جلا دیے تھے اور جو بچ کر ٹرینوں میں سوار ہوئے تھے انہیں وہاں گاجر مولی کی طرح کاٹ دیا تھا اور مارنے سے پہلے کہا تھا لو ہم تمہیں پاکستان بھیج رہے ہیں۔ چنانچہ لاشوں سے بھری گاڑیاں واگا بارڈر کراس کرتی تھیں۔ انہوں نے جن ہندو اور سکھ عورتوں کو اغوا کیا، اسیروں نے سردی سے ٹھٹھرتے ہوئے اور خوف کے عالم میں رات کا بقیہ حصہ بسر کیا اور وہ جو نہیں جانتے تھے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ 27 نومبر کی صبح کو انہیں تھوتھال کی طرف چلنے کو کہا گیا، لہٰذا وہ اس طرف چل پڑے۔ راستے میں لوگ ہندو اور سکھ عورتوں کو اغوا کرتے رہے اور ان کے رشتہ دار جب آڑے آتے تو انہیں قتل کر دیا جاتا۔ جہاز اوپر چکر لگاتے رہے مگر قافلہ کی کوئی مدد نہ کر سکا۔ پاکستانی سپاہی اور پٹھان جب جہاز آتا تو قافلے میں گل مل جاتے تاکہ ان پر جہاز فائر نہ کر سکے۔ وہ تھکے آرے تھوتھال پہنچے۔ اسی اثنا میں وہاں الہی بخش زرگر مسلم کانفرنسی لیڈر وہاں پہنچے۔ انہوں نے بپن گپتا کو باہر نکلوایا۔ بپن گپتا میرپور میں شرافت اخبار کے ایڈیٹر تھے۔ الہی بخش نے ان سے پوچھا کہ ان سے کیا سلوک کیا جائے۔ انہوں نے جواب دیا کہ بطور صحافی انہیں تحفظ دیا جائے، اس لیے کہ وہ صرف صحافی تھے، مسلمانوں کے خلاف نہ تھے۔ مگر الہی بخش نے ایک نہ سنی اور انہیں گولی مروا دی۔ باقی مسلمان جو وہاں جمع ہو گئے تھے دن سکھوں اور ہندو اور خاص کر مہاجروں کو چن چن کر قتل کرتے رہے۔ جب رات ہوئی تو انہوں نے گاؤں کے خالی مکانوں میں ہندو اور سکھوں کو جانے کا کہا۔ وہاں کوئی سردی کا انتظام نہیں تھا، لہٰذا وہ ساری رات سردی سے ٹھٹھرتے رہے۔ 28 نومبر کی رات کو قافلے کو جگا کر علی بیگ کی طرف روانہ کیا گیا۔ رات کا سفر اس لیے اختیار کیا گیا کہ پاکستانی سپاہی بھارتی ہوائی جہازوں کی شیلنگ سے ڈرتے تھے۔ راستے میں بھی عورتوں کا اغوا اور ان کی خودکشیاں، ہندو اور سکھ مردوں کی قتل و غارت جاری رہی، حتیٰ کہ وہ اپر جیلم دریا پر پہنچ گئے۔ وہاں پر بے شمار ہندو عورتوں نے دریا میں چھلانگیں لگا کر خودکشیاں کی۔ پہلے وہ اپنے بچوں کو دریا میں پھینکتیں اور پھر خود کود جاتی۔ پاکستانی سپاہیوں نے انہیں روکنے کی کوشش کی مگر بے سود، اس لیے کہ وہ اس پر فخر محسوس کرتی تھیں اور یہ ان کے دھرم میں شامل ہے کہ جب کبھی وہ غیر ہندو کے قبضے میں جانے لگیں تو اپنی عزت کی حفاظت کے لیے خودکشی کر لیں۔ دوپہر ہونے کو تھی جب وہ علی بیگ پہنچے۔ انہیں وہاں موجود سکھوں کے خالی گردوارہ میں ٹھونس کر گیٹ بند کر دیا گیا۔ قیدی بنائے گئے تھے تو 10,000 کے قریب تھے، مگر جب گردوارہ میں بند کیے گئے تو 5,000 باقی رہ گئے تھے اور وہ بھی بوڑھی عورتیں، مرد اور بچے تھے۔ گردوارہ 2 منزلہ تھا اور اس میں مشکل سے 500 آدمیوں کی گنجائش تھی۔ جب 5,000 کو اس میں بند کیا گیا تو دم گھٹنے لگا، لیکن عمارت کی کھڑکیاں جل جانے کی وجہ سے دریچوں سے ہوا آتی جاتی تھی۔ صحن کا فرش کچا تھا، رفع حاجت کے لیے کوئی جگہ نہ تھی۔ مرد تو رفع حاجت کے لیے کھیتوں میں چلے جاتے تھے مگر عورتیں وہاں ہی ایک بڑا کچن بیت الخلاء کے طور پر استعمال کرتی تھیں۔ کوئی خاک روب بھی نہ تھا، لہذا صفائی کا کوئی انتظام نہ تھا۔ اوپر کی منزل میں ان کے چچا امر ناتھ جھاڑو لگا دیتے تھے اور دیگر غلاظت بھی باہر پھینک آتے تھے، بالکل اسی طرح جس طرح پیشہ ور بھنگی کرتے ہیں۔ نیچے کی منزل میں فضلے اور پیشاب کی عفونت سے سانس لینا مشکل تھا۔ گردوارہ کے اندر ایک کنواں تھا جس میں پانی کم تھا، لہٰذا نہانے اور کپڑے صاف کرنے کا کوئی بندوبست نہ تھا۔ رات کو ہر فرد کو وہاں
2 आउंस आटा और कुछ दाल बतौर राशन दी गई, जिसे इकट्ठा करके औरतों ने पकाया, मगर ये निवाला ही आया। ये हमारा राशन मुकर्रर हुआ। बाद लोगों के पास पैसा भी था, लिहाजा वो पास के गांव से खाने की चीज़ें पहरेदारों की इजाज़त से ले आते थे, और मर्दों को करीब के जंगल से लकड़ियां चुनकर लाने की इजाज़त भी मिल जाती थी, ताकि उनको जलाकर खाना पकाया जा सके और सर्दी का मदावा भी हो जाए। दूसरे दिन गुरुद्वारा से पहले सिखों को निकालकर गोली मारी गई। इसके बाद राष्ट्रीय सेवक संघ के लोगों को चुन चुन कर कत्ल किया गया। एक दिन 2 जंगी कैदी लाए गए जो मीरपुर गैरिजन से ताल्लुक़ रखते थे, उन्हें भी गोलियों से भून दिया गया। हालांकि जंगी कैदियों को जिनीवा कन्वेंशन के तहत कत्ल नहीं किया जा सकता। 1 दिसंबर को सरदार मोहम्मद इब्राहिम पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के सदर अली बेग आए, तो उनसे वकीलों ने, जिनमें सीताराम, सरदार जोगिंदर सिंह, अमरनाथ और नंदलाल शामिल थे, पाकिस्तानी सिपाहियों के बुरे सलूक की शिकायत की। शिकायत सुनने के बाद उन्होंने अपने साथी वकीलों से बड़ी हमदर्दी जाहिर की और नंदलाल को अपना स्वेटर, अमरनाथ को अपनी टोपी और सीताराम को अपना मफलर दिया, लेकिन जाते हुए इशारा कर गए कि इन्हें कत्ल कर दिया जाए। चुनांचे तमाम पढ़े लिखे हिंदुओं को एक बस में बिठाया गया कि उन्हें रावलपिंडी ले जाया जाएगा और फिर बातचीत के बाद जम्मू भेज दिया जाएगा, मगर उन्होंने नहर के एक पुल पर बस से उतार कर कत्ल कर दिया गया। मासवा मास्टर हरबंस लाल के जो नहर में कूद गया और कुछ फासला तैर करके नहर के किनारे चला गया, जहां उसे एक रहमदिल मुसलमान ने बचाया और उसे बाद में जम्मू भेज दिया गया। और सिखों का एक बड़ा गिरोह जो काफिले से बिछड़ गया था, वो रास्ता भूल कर 3 दिन तक चलता रहा। झंगड़ से 2 मील दूर ही थे कि पाकिस्तानी सिपाहियों ने उन्हें पकड़ लिया, उन्हें कैदी बनाकर कसगुमा ले गए। वहाँ राजा मुरातब खान और राजा लाल खान ने उन्हें खाने को कुछ दिया और उनसे सोना चांदी और पैसे ले लिए। रात उन्होंने गांव में गुजारी। सुबह के वक्त पाकिस्तानी सिपाहियों ने 500 के करीब मर्दों को अलग करके एक पहाड़ी पर चलने को कहा। जब वो उस पर चढ़ गए तो उन्हें कुल्हाड़ियों, तलवारों और बर्छियों से मार डाला। उनकी लाशें एक खाई में फेंक दी। बाकी सबको अली बेग गुरुद्वारा में छोड़ दिया गया। गुरुद्वारा में जो राशन तकसीम होता था उसमें मिलावट थी, जिसकी वजह से तकरीबन सबको खूनी पेचस लगना शुरू हो गए। तिबी इमदाद का वहाँ कोई इंतज़ाम न था, लिहाजा बहुत से लोग इस बीमारी से मर गए। एक हिंदू डॉक्टर चरणदास गुप्ता उन कैदियों में मौजूद था, लेकिन दुआ के बगैर वो क्या मदद कर सकता था। मरने वालों को पहरेदार नहर में भी नहीं बहा देते थे, मगर जब उनकी बू से वो भी मुतासर होने लगे तो उन्होंने मर्दों को नहर में बहाने की इजाज़त दे दी और सब मर्दों को नहर में बहा दिया गया। राशन चूँकि ज़रूरत के मुताबिक नहीं मिलता था, इसलिए वो बाहर जाकर खेतों से जड़ी बूटियाँ, बसा औकात ज़मींदारों की लगाई हुई सब्जियाँ उखाड़ लाते थे, जिससे उनका पेट भर जाता था। बसा औकात जब वो शाम को जंगल से लकड़ियाँ चुनकर लाते हुए पाकिस्तान आर्मी के बावर्ची खाने के पास से गुजरते, खुशबू उन्हें मजबूर कर देती कि वो बावर्ची से रोटी और सालन मांग लें। वो उन्हें रोटी दे देते थे और सालन भी, मगर सालन अक्सर गाय के गोश्त का होता था, जिसे वो मजहबी नुक्ता नज़र से कबूल नहीं करते थे। कुएं का पानी भी जरासीमी हो गया था, इसलिए कि जिन बर्तनों में वो निकाला जाता था वो गंदे होते थे। ये पानी भी बीमारियों में इजाफा करता था, इससे बहुत आदमी बीमार होकर मर जाते थे। नवंबर 1947 से लेकर फरवरी 1948 की इब्तिदा तक 2 से 3 हज़ार कैदी मुख्तलिफ बीमारियों से मर गए थे। एक दिन ये खबर गर्दिश करने लगी कि करमचंद महात्मा गांधी कत्ल कर दिया गया है। कहीं से तस्दीक नहीं हो रही थी। बिलाखिर एक अखबार का टुकड़ा उन्हें मिला कि जिसमें कोई मुतवव्वल हिंदू पास के गांव से खुर्दोनोश का सामान लपेट कर लाया था। इसमें तफसीर थी कि नथुराम गोडसे ने महात्मा को इसलिए कत्ल किया है कि वो कहता था कि मुसलमानों से अच्छा बर्ताव करो। पाकिस्तान और इंडियन रेड क्रॉस के अफसरान जब अगवा शुदा मुसलमान और हिंदू सिख औरतों की बाजियाबी के लिए एक दूसरे के मुल्क के महाजर कैंपों में आने जाने लगे तो उन्हें अली बेग के कैदियों का पता चला। दरियासना आलमी रेड क्रॉस कमेटी तक भी खबर पहुंच चुकी थी, तो कैदियों की रिहाई की कोशिशें शुरू हुई जो कामयाब साबित हुई। चुनांचे मोरहा 19 मार्च 1949 को असीरान अली बेग को सराय आलमगीर से ट्रेन में सवार करके इंडिया भेज दिया गया। ये मीरपुर से निकले
تو 20,000 تھے اور ٹرین میں بیٹھے تو کل 1600 تھے، باقی سب مارے گئے تھے یا اغوا ہوئے تھے۔ بالکِ گپتا اپنی کتاب میں چند ایک مسلمانوں کا اچھے الفاظ میں بھی ذکر کرتے ہیں۔ ایک عبدالعزیز جو گوبند پور موجودہ افضل پور کے رہنے والے تھے، انہوں نے 150 ہندوؤں اور سکھوں کو پناہ دی۔ ان کے کیمپ کا نام دتیال کیمپ تھا۔ انہوں نے سب قیدیوں کو آسائشیں فراہم کی، کسی قسم کی تکلیف نہ ہونے دی۔ آخر 19 مارچ کو انہوں نے سب قیدیوں کو اپنی نگرانی میں سرائے عالمگیر ریلوے اسٹیشن پر ریڈ کراس کے افسران کے حوالے کیا۔ دوسرے فتح محمد جو سرائے عالمگیر کے رہنے والے تھے اور پرشوتم لال کے والد لال چند کی دکان پر ملازم رہے تھے، جب انہیں پتہ چلا کہ لال چند کی فیملی علی بیگ کیمپ میں قیدی ہے تو وہ وہاں 9 دسمبر کو پہنچے۔ اس وقت پاکستانی سپاہی لال چند کے بیٹے پرشوتم لال کو قتل کرنے والے تھے۔ اس نے آ کر اسے چھڑایا اور پاکستانی افسران سے بات چیت کر کے آئندہ کے لیے اسے قتل نہ کرنے کی ضمانت لی اور ساتھ ہی ان کی فیملی کو ضروریات کی ساری اشیاء پہنچائیں۔ پھر جب سرائے عالمگیر میں قیدیوں کی ٹرین انڈیا روانہ ہونے کے لیے اسٹیشن پر کھڑی تھی تو وہ ادھر آ گئے اور پوچھا کہ وہ کیا خدمت کر سکتے ہیں۔ پرشوتم لال نے انہیں کہا کہ ساری ٹرین پیاسی ہے، انہیں پانی پلا دیں۔ چنانچہ انہوں نے سب کو پانی پلایا اور پرشوتم لال کو کھانے پینے کی چیزیں دی۔ ان کی کچہری میں جو اسیر تھے انہیں بھی بسوں کے ذریعے جموں بھیجا گیا، جن میں گپتا کی ماں بھی تھی، اور وہاں سے جو مسلمان کیمپوں میں تھے انہیں پاکستان بھیجا گیا۔ ان میں چودھری غلام عباس بھی تھے جو بعد میں پاکستانی کشمیر کے صدر بنے۔